तो मैं चाहूँगा कि दो और हाथ मिलाएं आप। दो और हाथ जो है मैं सजेस्ट करूँगा आपकी जो है वो सबमिशन कि एक जो है हमारे पड़ोसियों से हाथ मिलाएं जो आप काम कर रहे हैं इसके ऊपर। आई थिंक उसके भी जो है वो बहुत अच्छे नतीजे आएंगे, इंक्लूडिंग इंडिया मैं समझता हूँ। और आप ये कर सकते हैं कि इंडिया के साथ भी जो है मामलात को ठीक करते हैं। दूसरा, जो अडयाला के बासी हैं उनके साथ भी आप हाथ मिलाएं, वहाँ भी मामलात को जो है वो बेहतर करने और वो आप कर सकते हैं। आई थिंक ये अगर बेसिक चीज़ जो है हो जाती है तो मैं समझता हूँ कि बहुत जो है वो बेहतरी आए। दूसरी, इस वक्त जो आपने कहा कि हमें दोबारा नई इनिंग शुरू करनी चाहिए और हम ठीक है हम मुश्किल हालात से गुजरे हैं, एंड बिल्कुल आई एग्री विद यू। और उसमें इस वक्त जो है वो तीन बड़े मेरी नज़र में मसले हैं। और इस वक्त पिछले जो पीरियड था उसमें हेडविंड चल रही थी, मुश्किलात बहुत ज़्यादा थी, ख़ास तौर पर रशिया यूक्रेन के बाद। चूँकि आपने पिछला वो संभाला था तो कमोडिटी सुपर साइकिल और वो सारी चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो डिफ़िकल्ट सिचुएशन पैदा की थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह वो हेडविंड रुक गई है और मुझे लग रहा है कि टेलविंड जो है वो हम देख रहे हैं। टेलविंड में सबसे बड़ी बात यह है कि इन्फ्लेशन कम हो रहा है और इन्फ्लेशन जो है 20% आ गया। मुझे लग रहा है कि जब आपके अप्रैल के नंबर आएंगे तो शायद 17.5 पे आ जाए। IMF ने कहा है कि हम एक साल के अंदर जो है हमारा एवरेज इन्फ्लेशन जो है वो 25% से 12% गिर जाएगा। मतलब उन्होंने 13% का कहा है। तो आपका जो एवरेज इन्फ्लेशन है तो इसका मतलब ये है कि इन्फ्लेशन नीचे आएगा। तो इस वक्त सबसे बड़ा मसला गवर्नमेंट के लिए भी और कारोबार के लिए भी पॉलिसी रेट, इंटरेस्ट रेट्स हैं। और ये इंटरेस्ट रेट जो है मैं समझता हूँ कि उसमें जितना जल्दी उसमें से कट आना शुरू हो जाए तो वो एक सेंटिमेंट जो है वो बेहतर करे। क्योंकि जब कोई भी इन्वेस्टर है और बाहर से ख़ास तौर पे जब वो देखेगा कि अगर इंटरेस्ट रेट हमारे यहाँ ज़्यादा है, एनर्जी प्राइस जो है वो हम बहुत ही इनकॉम्पिटिटिव है, ज़्यादा हैं, और हमारे यहाँ टैक्स रेट ज़्यादा है। एनर्जी प्राइसेस के लिए भी जो है जो अभी केयर टेकर एनर्जी मिनिस्टर थे उन्होंने एक अच्छा प्रपोज़ल जो है वो बना के दिया है कि वो 13 सेंट का जो है 9 सेंट ले आते बगैर किसी और गवर्नमेंट की सब्सिडी के। तो आई थिंक वो चीज़ जो है उनसे आप प्रेजेंटेशन जो है वो ले सकते हैं और उस चीज़ की इम्प्लीमेंटेशन अगर आप जल्द अज जल्द कर दें तो आई थिंक वो एनर्जी की प्राइसेस इंडस्ट्री के लिए जो है वो भी कम आ सकती है। तीसरा, जो चूँकि आपको ये स्पेस मिलेगी, इंटरेस्ट रेट वगैरह कम होंगे तो आपकी जो है डेट सर्विसिंग में कमी जो है वो आएगी सब्सटेंशियल। प्राइवेटाइजेशन को आप परसू कर रहे हैं, उससे आपको जो है मैं समझता हूँ कि आपको इंटरेस्ट रेट गिरने से एक साल में 3 ट्रिलियन रुपीस की स्पेस पैदा होगी और आप प्राइवेटाइजेशन से भी 2-3 ट्रिलियन रुपीस की स्पेस पैदा कर सकते हैं। तो आप फिर ये है कि इस टैक्स रेट में 40% तो ऑफिशियल है, फिर उसके बाद दूसरी डिविडेंड टैक्स और लोड हो के वो 60-65 चला जाता है। तो उसको जो है वो मैं समझता हूँ कि एक बिगिनिंग। फिर स्टेट बैंक का इस साल जो है 1 ट्रिलियन का प्रॉफिट इंक्रीमेंटल है, वो इंक्रीमेंटल प्रॉफिट भी आपको अगले बजट में जो है वो हेल्प करेगा। तो उन सब जो आपको ये स्पेस पैदा हो रही हैं, इन सब को आप एनर्जी की प्राइस पे और टैक्स रेट में, ख़ासतौर पे सुपर टैक्स जो है वो इस वक्त आपको सिर्फ 450 बिलियन जो है का कलेक्शन होता होगा। तो अगर आप आधा भी कर देंगे तो 250 बिलियन जो है वो आप गिव अप कर रहे होंगे, लेकिन उससे जो लोगों में यहाँ सेंटिमेंट पैदा होगा बेहतर पॉजिटिव, उसके आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होंगे। आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं कि टैक्स रेट से टैक्स कलेक्ट नहीं होता, और वो ये है कि एक्टिविटी बढ़ाने से जो होता है। और मैं बहुत ही इंडोर्स करूँगा हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब की ये बात कि हमारे पास प्रिस्क्रिप्शंस बहुत हैं, सिर्फ हमें अमल करना है। तो आपका भी जो है उसमें बहुत नॉलेज है, इनका भी बहुत नॉलेज है, बल्कि इनको तो मैं कहता हूँ कि आपको कुछ हमें मशवरे देने की ज़रूरत नहीं है। एज ए PBC चेयरमैन आप जो बातें गवर्नमेंट को एडवाइस करते रहे, बस उनको इम्प्लीमेंट कर दे, वो काफ़ी है। तो मेरी ये सबमिशन से हमारी नेक ख्वाहिशात आपके साथ हैं, हम सब जो है वो आपके साथ हैं। आपकी जितनी प्राइवेटाइजेशन की जो ऑफर्स वगैरह होंगी हम उसमें भरपूर जो है वो पार्टिसिपेट इंशाल्लाह जी बहुत करेंगे। शुक्रिया। मैंने आरिफ साहब, आपने बड़ी इम्पोर्टेंट सारी बातें की हैं। पहली बात तो ये है कि जो आपने जो अभी सेंटिमेंट का पॉजिटिव हो रहा है, अभी जो रिपोर्ट्स कल आई हैं, आई एम नॉट टेकिंग एनी क्रेडिट फॉर माई सेल्फ, आई थिंक इट्स अ कलेक्टिव एफर्ट, पार्ट ऑफ द क्रेडिट गोज़ टू द इंटरिम गवर्नमेंट। और अब हमारी जब से ये 4 मार्च हमारी गवर्नमेंट मार्च जब वजूद में आई तो आपके साथ
مشاورت کے ساتھ ہم انشاءاللہ یہ سارے فیصلے کریں گے. بٹ ایز یو سیڈ اسٹاک ایکسچینج ہائیسٹ پوائنٹ پہ ہے, اور مارچ میں جو آپ کی آئی ٹی ایکسپورٹس ہیں اٹ از آل ٹائم ہائی, $300 ملین سے کچھ اوپر ہے. اس طرح آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ آئی تھنک وہ دیٹ از پازیٹیو, اور اسی طرح آپ کی ریمیٹنسز اس مہینے کی دیٹس آلسو ہائر. تو یہ سارے پلس پوائنٹس ہیں, مگر میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس اپرچونیٹی کو پوری طرح اویل کرنا چاہیے. اس کا واحد طریقہ یہ ہے کہ جو بزنس کمیونٹی ہے اس کو ہم جتنی بھی ان کی جائز ان کی جو ڈیمانڈز ہیں جس حد تک کہ ہم میٹ کر سکیں ان کو کریں. اور ہمارا جو فوکس جو ہونا چاہیے, نمبر 1 ایکسپورٹ لیڈ گروتھ, ایکسپورٹ لیڈ گروتھ اینڈ ایکسپورٹ لیڈ گروتھ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ واحد طریقہ ہے کہ ہمارا جو اس وقت جو سب سے بڑا پرابلمس ہے فارن ایکسچینج کا, اس کو ہم ریزالو کر سکتے ہیں اوور اے پیریڈ آف ٹائم. تو اس کے لیے میں ابھی جو میں چیمبر کو مل کے آیا ہوں اور آپ سے بھی میں گوش گزار ہوں کہ انشاءاللہ اگلے مہینے کے شروع میں اسلام آباد میں آپ لوگوں کو میں نے دعوت دی ہے. آپ آئیں وہاں پہ انشاءاللہ, اور ہمارے جو متعلقہ منسٹرز, سیکرٹریز اور جو ایکسپرٹس وہ آپ کے ساتھ بیٹھیں گے, اور انشاءاللہ ان کو 1 دن لگے 1.5 دن لگے دن رات بیٹھیں گے. وی ول جو پرابلمس جہاں پر ہمیں فل فار ایکشن لینی چاہیے ان کو ہم وہاں پر ریزالو کریں گے. اس کے بغیر نہ میں آپ کو کراچی آنے دوں گا, نہ لاہور والوں کو لاہور جانے دوں گا. دس از دی اونلی وے, دا شیورسٹ وے دیٹ وی موو فارورڈ, اور ہم آپ کے پرابلمس کو سالو کریں. آپ نے بات کی پرائیویٹائزیشن کی, تو یہ انشاءاللہ آئی وانٹ ٹو گارنٹی یو, باقی اللہ کے ہاتھ میں ہم سب خطا کار لوگ ہیں, اللہ سے معافی مانگتے ہیں, لیکن یہ انتہائی شفاف ہوگی پرائیویٹائزیشن, انتہائی شفاف, آئی گارنٹی یو بائی دا گریس آف گاڈ, اور فری آف اینی آبسٹیکل بیوروکریٹک ڈیلے. قطعاً اس کی اجازت نہیں ہوگی. آپ آئیں, اپنے کمبینیشن بنائیں, جوائنٹ وینچرز بنائیں, باہر سے اچھی کمپنی لے کے آئیں, چاہے وہ پی آئی اے ہے, چاہے وہ آؤٹ سورسنگ آف ایئرپورٹس ہے, چاہے وہ ڈسکوز ہیں. الٹیمیٹلی اس میں بھی آپ سے مشورہ کریں گے کہ ہمیں پہلے کنسیشن دینی چاہیے اور پھر پرائیویٹائزیشن کرنی چاہیے ڈسکوز کی. اٹس اے کوشچن وچ نیڈس ٹو بی فردر ڈبیٹڈ, لیکن اس کے اوپر ہمیں فیصلہ کرنا. پھر آپ دیکھیں جو آپ کے ایس او ایز ہیں وہ اپن اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز, اس سے ساری چیزوں کو آپ جمع کر لیں تو سال کے اربوں خربوں ہمارے جو ضائع گوئنگ ڈاؤن دا ڈرین. آپ آئیں, آپ آگے بڑھیں, کیونکہ گورنمنٹ کا کام انڈسٹری کو چلانا نہیں ہے. گورنمنٹ کا کام صرف اور صرف پالیسی دینا اینڈ شوڈ بیکم ایکٹ ایز اے کیٹلسٹ, نتھنگ مور اینڈ نتھنگ لیس. میں اس میں بلیو کرتا ہوں, انشاءاللہ ہماری ٹیم اس میں بلیو کرتی ہے. آپ آگے بڑھیں اینڈ اسکائی از دا لمٹ. اگلی بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں, اب دیکھیں ایکسپورٹرز کے, ہم نے ابھی جو ہی ہماری گورنمنٹ آئی 65 بلین ریبیٹس ہم نے دیے ان کو. کسی کی پام کو گریز نہیں کرنا پڑا, کسی کو کوئی اپنا آفیسر کو کچھ مانگنا نہیں پڑا, آپ کو 62 بلین مل گیا. ابھی آج جہاں بات ہو رہی تھی اور بھی ہیں, وہ انشاءاللہ ہم کو ریزالو کریں گے. لیکن ایک میں انتہائی ادب سے آپ کی خدمت پہ گزارش کرنا چاہتا ہوں. آپ سب بڑے پاکستان کے معمار ہیں, یہاں پر بڑے بڑے ساتھی بیٹھے ہیں, اور میں شراجی صاحب ہیں اور دوسرے لوگ بیٹھے ہیں یہاں پہ. تو گزارش آپ سے یہ ہے کہ آپ نے تو ایک کر کے دکھایا ہے, اور محنت کر کے اپنی انجینوٹی سے آپ نے اپنے بڑے بڑے امپائرز بنائے ہیں, اور یہ پاکستان کے لیے بڑے فخر کی بات ہم سب کے لیے. لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں وی شوڈ ناٹ بی سیکنگ رینٹس. یہ رینٹل جو بزنس مائنڈ ہے اس سے نکل کر محنت کریں, برنگ ان ماڈرن ٹیکنیکس, ماڈرن ٹیکنالوجی, جو پروڈکشن جس سے بڑھے, آپ کی پر ایک ریل جس سے بڑھے, آپ کی ہائی کوالٹی آپ کی مارکیٹنگ ہو, جو آج زمانے کا تقاضا ہے, اور وہ آپ سب جانتے ہیں اچھی طرح, آپ کو اس کا علم ہے. اس کے لیے حکومت جو بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم اسلام آباد میں اب ہم ایمبیڈ کر رہے ہیں آل امپورٹنٹ اکنامک منسٹریز میں کنسلٹنٹس آف ورلڈ کلاس.
ابھی FBR کی جو ہو رہی ہے ڈیجیٹلائزیشن، کل یہ بتائیں گے آپ کو، آج کل میں یہ فیصلہ ہونے والا ہے. وی آر ہائرنگ ورلڈ کلاس کنسلٹنٹس اور انشاءاللہ 100% اس کی طرف جائیں گے. اسی طریقے سے منسٹریز میں ہم لے کے آ رہے ہیں، ایکسپرٹس لے کے آ رہے ہیں ورلڈ کلاس جو ہمیں وے فارورڈ بتائیں گے. سعودی عربیہ کا ڈیلیگیشن آ رہا ہے پاکستان، اگلے مہینے میں جا رہا ہوں چند دنوں میں، اینڈ وی آر ایکسپیکٹنگ ہائی پارٹ بزنس ڈیلیگیشن فرام سعودی عربیہ. میں آپ کو ان کے ساتھ بٹھاؤں گا B2B. آپ ان کو کھانا کھلائیں، نہاری کھلائیں اور اس کے کباب کھلائیں اور ان سے بزنس کریں. دیٹ از دا وے فارورڈ. گورنمنٹس کا کوئی کام نہیں ہے.